गुजारिश कर रहा हूँ मोहतरमा लता हया साहिबा से कि वो तशरीफ लाएं। अस्सलाम वालेकुम। और राणा साहब ने भी कहा कि मैं उर्दू में गज़ल कहता हूँ, हिंदी मुस्कुराती है, तो मैं भी हिंदी की तरफ से एक कथा उर्दू की नज़र करना चाहती हूँ कि सिर्फ मुसलमान ही, हिंदू ही नहीं बल्कि आज देखा जाए तो हमारे मुल्क में अंग्रेजी इस तरह से हावी हुई कि हम खुद अपनी ज़बान को भूलते जा रहे हैं, मुसलमान भी भूलते जा रहे हैं। अगर मैं कहूँ तो कुछ गलत नहीं होगा, सुनिए। सोचा न था मगर मुझे आभास हो गया, बेघर हूँ अपने घर में ये विश्वास हो गया, सीमित है पुस्तकों के ही पन्नों तलक ये अब, सीमित है पुस्तकों के ही पन्नों तलक ये अब, उर्दू में बात करना तो इतिहास हो गया, उर्दू में। और देखिए अभी यहाँ से किसी ने आवाज लगाई, सोचा न था मगर मुझे आभास हो गया, बेघर हूँ अपने घर में ये विश्वास हो गया, सीमित है पुस्तकों के ही पन्नों तलक ये अब, सीमित है पुस्तकों के ही पन्नों तलक ये अब, उर्दू में बात करना तो इतिहास हो गया। और देखिए यहाँ से किसी ने आवाज़ लगाई अभी अलिफ लल्ला में, ये कहना चाहूँगी कि मेरे तारुफ जो करवाया गया उसके आईने पे जो गर्द अदाकारा की जमी हुई है उसको मैं मिटा के उसके पीछे छुपा हुआ जो अक्स एक शायरा का है उसी हैसियत से आई हूँ। और यहाँ पे जो खातून भी बैठी हैं वो इस बात को बहुत साबित कर रही है कि हमारी मुल्क की खातून को सिर्फ पाश्चात्य संस्कृति से और ग्लैमर से ही मतलब नहीं है, अदब से मतलब है। सुनिए, नहीं मैं वो अदा जो आशिकों की जान होती है, नहीं मैं वो अदा जो आशिकों की जान होती है, नहीं शम्मे हसी जो महफिलों की शान होती है, मैं हूँ हालात पर लिखी हुई कोई गजल गोया, हया शामिल ना हो तो शायरी बेजान होती है। और देखिए आप सब लोग जो यहाँ इतनी मोहब्बतों से सुन रहे हैं, मैं ये कहना चाहूँगी कि जो कुछ भी यहाँ पे बहुत सारे चैनल वाले मौजूद है, टीवी पर दिखाया जाता है, खबरों में जो फैशन परेड और जो फिल्मों के दिखाए जाते हैं और कभी भी अदब को तरजीह नहीं दी जाती, नफरत की खबरें दिखाई जाती, मैं उनको बताना चाहती थी दिखाएं कि हिंदुस्तान यहाँ बसता है, मोहब्बत यहाँ बसती है, अदब यहाँ बसती है, तहजीब यहाँ बसती है। ये आप अगर फिल्मों के पर्दे पर और खबरों के चैनल पर दिखाएं फैशन परेड और उन पार्टियों को अगर तरजीह ना दें तो हमारे मुल्क की जो संस्कृति है इतनी गिरेगी नहीं। सुनिएगा, यहाँ पर राम बसता है, यहाँ रहमान बसता है, आप सबके नाम, यहाँ पर राम बसता है, यहाँ रहमान बसता है, यहाँ हर जात का हर कौम का इंसान बसता है, जो हिंदू हो तो क्या तुम ही फकत हिंदुस्तानी हो, जो हिंदू हो तो क्या तुम ही फकत हिंदुस्तानी हो, यहाँ हर एक मुस्लिम दिल में हिंदुस्तान बसता है। शुक्रिया। यहाँ पर राम बसता है, यहाँ रहमान बसता है, यहाँ हर जात का हर कौम का इंसान बसता है, जो हिंदू हो तो क्या तुम ही फकत हिंदुस्तानी हो, जो हिंदू हो तो क्या तुम ही फकत हिंदुस्तानी हो, यहाँ हर एक मुस्लिम दिल में हिंदुस्तान बसता है। और देखिए मंदिर मस्जिद का जिक्र हुआ, मैं कथा जिस भी शहर में जाती हूँ जरूर सुनाती हूँ, सुनिएगा कि काश हमारे अगर सियासतदान मौजूद हो तो संसद में जाके पहुंचाएं कि बहुत सीधा साधा सा हल है, इतने इसमें मुश्किलात पैदा करने की जरूरत ही नहीं है। सुनिएगा, काश अपने मुल्क में ऐसी फजा बने, काश अपने मुल्क में ऐसी फजा बने, मंदिर जले तो रंज मुसलमान को भी हो, पामाल होने पाए न मस्जिद की आबरू, ये फिक्र मंदिरों के निगहबान को भी हो। काश अपने मुल्क में ऐसी फजा बने, मंदिर जले तो रंज मुसलमान को भी हो, पामाल होने पाए न मस्जिद की आबरू, ये फिक्र मंदिरों के निगहबान को भी हो। और हजरात हिंदो पाक मुशायरा है, मैं कहना चाहूंगी कि हालात ने सितम जो किए वो अजीब थे, हालात ने सितम जो किए वो अजीब थे,
پھر بھی ہمارے پیار کے رشتے نہیں بٹے. دو بھائیوں نے بانٹ لیا گھر درست ہے, لیکن خدا کا فضل رہا دل نہیں بٹے, لیکن خدا کا فضل رہا دل نہیں بٹے. اور دیکھیے ابھی, شکریہ, اور دیکھیے ابھی بس کا سفر جو شروع کیا گیا, بہت آتنکوادیوں نے بہت دہشت کا ماحول پیدا کیا, لیکن اس کے باوجود محبت کا سفر پورا ہوا. تو سنیے گا احمد صاحب, سنیے. اگر ہو جنگ نفرت سے محبت جیت جاتی ہے, دلوں میں حوصلہ کم ہو تو دہشت جیت جاتی ہے. ملن کی آرزوؤں میں اگر ہو شمس سی گرمی تو پھر فرعون بھی آئے صداقت جیت جاتی ہے. شکریہ. اگر ہو جنگ نفرت سے محبت جیت جاتی ہے, دلوں میں حوصلہ کم ہو تو دہشت جیت جاتی ہے. ملن کی آرزوؤں میں اگر ہو شمس سی گرمی تو پھر فرعون بھی آئے صداقت جیت جاتی ہے. اور دیکھیے سرحدیں پہ میں چند اشعار سنانا چاہوں گی کہ دھرم کی, کچھ ذات کی, کچھ حیثیت کی سرحدیں. دھرم کی, کچھ ذات کی, کچھ حیثیت کی سرحدیں. آدمیت کی زمین پر کیسی کیسی سرحدیں, آدمیت کی زمین پر کیسی کیسی سرحدیں. اور ملک کو تو بانٹ لے لیکن یہ سوچا ہے کبھی, ملک کو تو بانٹ لے لیکن یہ سوچا ہے کبھی, دل کو کیسے بانٹ سکتی ہیں سیاسی سرحدیں. اور مانگ بھر کر اس نے میری مانگ لی آزادیاں. سنیے گا, مانگ بھر کر اس نے میری مانگ لی آزادیاں. اب قفس ہے اور میں ہوں یا سندوری سرحدیں, اور میں حقیقت کی پجارن وہ روایت کا اصیل, میں حقیقت کی پجارن وہ روایت کا اصیل. میری اپنی مشکلیں ہیں, اس کی اپنی سرحدیں. اور بس بہت توہین کر لی آپ نے, اب دیکھیے, بس بہت توہین کر لی آپ نے, اب دیکھیے. کھینچنی آتی ہیں مجھ کو بھی انا کی سرحدیں, اور دیکھ کر آنکھوں میں تیری چھل چھلاتی چاہتیں, دیکھ کر آنکھوں میں تیری چھل چھلاتی چاہتیں. سوچتی ہوں توڑ دوں شرم و حیا کی سرحدیں, سوچتی ہوں توڑ دوں. اور اردو کی نظم سے پہلے جو حکم ہے, میں یہ بھی کہنا چاہوں گی کہ صرف یہی نہیں, مجھے حالانکہ مجھ پر الزام لگایا گیا ہے کہ آپ کو نہیں سنانا چاہیے, لیکن میں ضرور سناتی ہوں کیونکہ میرا ایسا ماننا ہے. ابھی میرا صاحب نے بہت اچھی بات کہی کہ اگر جنگ لازم ہو تو پھر لشکر نہیں دیکھا جاتا. جب دو ظالم سامنے کھڑے ہو تو جو زیادہ ظلمی ہے انسان اس کی برائی کرتا ہے. سنیے گا, ایک قطعہ صدام صاحب کی گرفتاری سے پہلے اور ایک اس کے بعد کا, چاہے ہزار تہمتیں مجھ پر لگیں لیکن میں سناتی ہوں. سنیے گا, صدام صاحب کی گرفتاری سے پہلے کا ہے. دنیا کا چلن سچوں کو وہ الزام دیتی ہے, جو پیاسے بھی نہیں ان کو اٹھا کر جام دیتی ہے. مگر یہ بھی ہے ایک دستور کہ جب ظلم بڑھتا ہے, مگر یہ بھی ہے ایک دستور کہ جب ظلم بڑھتا ہے, بغاوت مسکرا کر پھر کوئی صدام دیتی ہے, بغاوت مسکرا کر پھر کوئی صدام دیتی ہے. اور اب دیکھیے ان کی گرفتاری کے بعد کا, سنیے گا. ابھی ہے حوصلہ زندہ, ابھی سانسیں سلامت ہیں, خدا کی دی ہوئی یہ زندگی یہ دین باقی ہے. تو اپنی ایک فتح پر نہ اتنا ناز کر ظالم, تو اپنی ایک فتح پر نہ اتنا ناز کر ظالم. بھلے صدام بے بس ہے مگر لادین باقی ہے. شکریہ. ابھی ہے حوصلہ زندہ, ابھی سانسیں سلامت ہیں, خدا کی دی ہوئی یہ زندگی یہ دین باقی ہے. تو اپنی ایک فتح پر نہ اتنا ناز کر ظالم, بھلے صدام بے بس ہے مگر لادین باقی ہے. اور ایک بات اور, تہجد کا بھی وقت ہونے والا. ایک آپ لوگ سب مل کے دعا کیجئے, کیونکہ ابھی ہندوستان کو ہتھیار, پاکستان کو ہتھیار, ہم لوگ کے دلوں میں پھر سیاست ڈالنے کی کوشش, ایک دوسرے کو خریدنے کی کوشش, عراق کے بعد ایران پر ہو. تو سنیے, آپ لوگ سب مل کے دعا کیجئے گا, تہجد میں بھی سنیے گا. ٹی وی پہ جو دیکھوں کبھی عراق کا منظر,
دل روئے اشک آنکھ سے بولیں یہی بہہ کر.